बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों नाजरीन, इस वीडियो के अंदर हम आपको हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह की आलीशान करामात बताने वाले हैं। दोस्तों, आप और मैं हम सब लोग यह जानते हैं कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह अल्लाह के महबूब बंदे हैं और आप अल्लाह के बहुत बड़े वली हैं। दोस्तों, आपका आस्थाना अजमेर शरीफ भारत के अंदर मौजूद है। दोस्तों, आप मदीना शरीफ से पैदल चलकर यहाँ तक आए, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। और दोस्तों, आप कोई कब्ज़ा करने नहीं बल्कि सिर्फ दीन इस्लाम को फैलाने के लिए आप भारत के अंदर आए। उस वक्त जो ये भारत है यह पूरा हिंद था। दोस्तों, जब ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह यहाँ पर आए तो आपने दीन तबलीग का काम शुरू कर दिया और आपने बहुत सारी करामतें ज़ाहिर की और आपकी खुश अखलाक़ी को देखकर, आपके मिजाज को देखकर बहुत सारे लोग मुसलमान हुए। आइए दोस्तों जानते हैं हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह की चंद करामातों के बारे में। आपने अजमेर आने के बाद दीन तबलीग का काम शुरू कर दिया। एक दिन आप एक मैदान में बैठे थे, जो मैदान अजमेर के राजा का था। जब शाम हो गई तो राजा के ऊँट उसी मैदान में बांधे जाते थे। जब चरवाहों ने शाम हुई तो ऊँट को लेकर आए तो देखा कि आप उसी जगह पर आराम फरमाएं। चरवाहों ने कहा, फ़कीर बाबा उठो यहाँ से, यह ऊँटों के बैठने की जगह है। आपने फरमाया कि इतना बड़ा मैदान पड़ा है, ऊँट कहीं भी बैठ जाएंगे। हमने ये 4 गज जगह ले ली तो उससे ऊँटों के बैठने के लिए क्या रुकावट पैदा हो गई। इतनी जगह पड़ी है, ऊँट इधर उधर कहीं भी बैठ जाएंगे। उन्होंने कहा, नहीं बाबा उठो, जहाँ तुम बैठे हो वहाँ ऊँट ही बैठेंगे, तुम किसी और जगह डेरा लगाओ। आपने तो 2-3 मरतबा कहा, मगर वो चरवाहे जाहिल थे, उन्हें अदब और तमीज़ क्या है ये नहीं पता था। उन्होंने बदतमीज़ी करते हुए कहा कि तुम्हें यहाँ से उठना ही पड़ेगा। उन्होंने कहा, तुम्हें मालूम नहीं ये राजा के ऊँट है और राजा के ऊँटों के बैठने की जगह पर राजा के ऊँट ही बैठेंगे, उठो यहाँ से। ये सुनकर हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने कहा, कुतुबुद्दीन अपनी चटाई यहाँ से उठाकर वहाँ बिछा लो, अब यहाँ राजा के ऊँट ही बैठेंगे। और ये कहकर वहाँ से उठ गए और राजा के ऊँट बैठ गए। सुबह हुई तो चरवाहे ने ऊँटों को उठाना चाहा, मगर ऊँट उठे नहीं। उन्होंने डंडे मारे, बड़ी कोशिश की, मगर वो बैठे ही रहे। चरवाहे कहने लगे, इन्हें क्या हो गया, कहाँ ये हमारे इशारे से ही उठ जाते थे। दूसरा चरवाहा कहने लगा, क्या तूने सुना नहीं कि उस फ़कीर ने कहा था कि चलो, अगर हमें नहीं बैठने देते तो ये यहीं बैठे रहेंगे, जब ही तो बैठे हुए हैं। उन्होंने सोचा, चलो वो फ़कीर कौन है। लोग देखने के लिए आ रहे थे कि कोई कह रहा था फ़कीर बड़ा कामिल है, कोई कह रहा था फ़कीर बड़ा जादूगर है, उसने ऊँटों पर जादू कर दिया है। ये बात राजा तक भी पहुंच गई। राजा ने कहा, जाओ फ़कीर से माफ़ी मांगो, फ़कीर तो मखलूक पर मेहरबान होते हैं और अपने बेज़ुबानों पर जादू कर दिया है, मेहरबानी करके आप जादू वापस लो ताकि ये ऊँट उठ जाएं। फिर वो चरवाहे आपके पास आए और रोने लगे और माफ़ी तलब करने लगे। आपने कहा, आइंदा बदतमीज़ी मत करना और हम जादू वगैरह नहीं करते। फिर आपने माफ़ फरमाया। उसके बाद राजा के ऊँट उठ गए। अब 5 वक्त अजान होती थी, नमाज होती थी, आप इस्लाम की तालीमात बयान फरमाते थे, कुफ्र और शिरक की तरदीद करते थे। दोस्तों, यह था राजा के ऊँटों का वाक़या। हम आपको हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह की एक और आलीशान करामात के बारे में बताते हैं। दोस्तों, आपकी आमद का तज़किरा अजमेर के हर कोने में फैलने लगा। आखिर ये बात राजा तक पहुँची कि एक मुसलमान फ़कीर आया है, उसके साथ कुछ लोग हैं जो 5 वक्त अजान देते हैं और हमारे पवित्र तालाब को भ्रष्ट करते हैं, उसी में हाथ धोते हैं, मुंह धोते हैं, पैर धोते हैं और ये धर्म के खिलाफ लोग हैं और हमारे तालाब को नापाक करते हैं। इसलिए इन्हें यहाँ से हटाया जाए और उनकी बातों से मुतासिर होते हैं। हमारी हुकूमत में अगर कोई मुसलमान आकर हमारे लोगों को मुसलमान बना दे और हमारे धर्म के लोग अपना धर्म छोड़कर उसके दीन में चले जाएं, ये हमारे लिए बड़े अफसोस की बात होगी। इसलिए उस फ़कीर को यहाँ से हटाया जाए। उसके बाद राजा के सिपाही आते हैं और आपसे कहते हैं कि राजा का हुक्म आया है, तुम यहाँ से चले जाओ, अपने धर्म की बात करते हो और हम तुमको यहाँ पर बर्दाश्त नहीं कर सकते कि तुम हमारे उस मुक़द्दस पवित्र तालाब में अपने पैर वगैरह धोते हो। जाओ किसी और जगह जाके अपना डेरा लगाओ। आपने इरशाद फरमाया कि इतनी दुनिया आती है, कोई तालाब में नहाता है, हत्ता कि जानवर भी आकर पानी पी जाते हैं, तो हम तो उससे बस वज़ू कर लेते हैं, तो क्या हो गया। उन्होंने कहा, वो हमारे धर्म के लोग हैं और तुम हमारे धर्म के खिलाफ हो।
بس راجا کا حکم ہے کہ تم آئندہ اس میں ہاتھ پاؤں دھونے کی اجازت نہیں۔ خبردار، آئندہ تم اس میں ہاتھ پیر نہیں دھو گے ورنہ ہم سختی کریں گے۔ میرے خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے مرید سے فرمایا کہ شاید یہ لوگ ہمیں وضو نہ کرنے دیں، جاؤ مشکیزہ بھر کر کے لے آؤ۔ انا ساگر سے کہنا کہ تجھ کو میرے پیر حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بلایا ہے۔ تو جیسے ہی ان مرید نے مشکیزے کو پانی کے اندر ڈالا تو پانی اس مشکیزے میں بھرتا گیا اور انا ساگر سوکھتا گیا۔ جب وہ مشکیزہ بھر گیا اور انا ساگر کا پانی پورا سوکھ گیا تو پھر وہ مرید وہاں سے چل دیے اور پورے اجمیر میں ہڑکمپ مچ گیا کہ انا ساگر کا پانی ان فقیر نے سکھا دیا ہے۔ دوستو، یہ تو میرے خواجہ ہند کی ادنا سی کرامات تھی جو آپ نے اپنے تصرف سے سارے انا ساگر کو مشکیزے میں بھر لیا، سارا پانی خشک ہو گیا۔ یاد رکھو، اولیاء اللہ کے ہاتھ سے جو کرامتیں ظاہر ہوتی ہیں وہ اللہ تعالیٰ ہی کی قدرتیں اور کمالات ہوتے ہیں۔ سارا پانی خشک ہو گیا، انا ساگر بھی خشک ہو گیا۔ پانی جب خشک ہوا تو کوہرام مچ گیا، قیامت برپا ہو گئی۔ ادھر بچے بوڑھے سب پیاس کی شدت سے بلبلا رہے تھے، ہر طرف شور مچ گیا، کوہرام مچ گیا کہ فقیر نے جادو کر کے سارے اجمیر کے پانی کو خشک کر دیا۔ جب بات راجا کے دربار میں پہنچی تو راجا نے وزیروں کو بلا کر مشورہ کیا۔ کہنے لگے، یا تو فقیر کامل فقیر ہے یا تو وہ دور وقت کا سب سے بڑا جادوگر ہے۔ اب تو اس نے ہماری زندگی مشکل کر دی ہے۔ پھر جب جان پہ بنائی تو یہ طے ہوا کہ جیسے ہو سکے منت ونتی کر کے ان فقیر کو منایا جائے اور ان سے کہا جائے وہ اگر معاف نہیں کریں گے تو اجمیر میں ہر گھر سے لاشیں ہی لاشیں ملے گی، کیونکہ بچوں اور عورتوں میں پیاس کی شدت سے قہر برپا تھا۔ لوگ آئے آپ کے پاس، رونے لگے، قدموں میں گر گئے، منتیں کرنے لگے، بابا رحم کرو، آپ نے جادو کر دیا، انا ساگر کو خشک کر دیا۔ میرے سلطان نے فرمایا کہ ہمارا جادو سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم مسلمان ہیں، ہمارا دین اسلام ہے اور یہی سچا دین ہے۔ ہم یہاں اسلام کی تبلیغ کے لیے آئے ہیں، اسلام کی روشنی آپ سب کے دل میں جگانے کے لیے آئے ہیں، ہمارا جادو سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا تم نے ہمیں وضو سے روک دیا تھا کہ ہم وضو نہیں کر سکتے، پھر آپ کو راجا کی طرف سے وضو کی چھوٹ آئی۔ آپ نے پھر رحم دلی دکھاتے ہوئے اپنے مرید سے فرمایا، کہا جاؤ مشکیزے میں جو پانی ہے اسے انا ساگر میں پلٹ دو۔ آپ کا حکم پا کر مشکیزہ انا ساگر میں پلٹ دیا گیا، پانی ابل پڑا اور دیکھتے ہی دیکھتے سارا انا ساگر پانی سے لبریز ہو گیا۔ آج تک اس انا ساگر کے پانی میں کمی نہیں آئی ہے۔ جس دن آپ کی یہ کرامت ظاہر ہوئی ہے اس دن متاثر ہو کر 32,000 کافروں نے اسلام قبول کیا۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے چاہنے والوں کو نصیحت فرمائی ہے جن پر عمل کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ وہ سلطان الاولیاء ہند ہیں۔ آپ کو ہند کا مہاراجہ کہا جاتا ہے، آپ ولیوں کے بھی سلطان ہیں۔ آپ کے کچھ ضروری اور مشہور اقوال ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ بارگاہ خداوندی میں نماز سے قرب حاصل ہوتا ہے۔ نماز عبد اور معبود کے بیچ راز ہے اور معراج المومنین ہے۔ خدا کا دوست وہ ہوتا ہے جس میں 3 چیزیں ہوتی ہیں، سخاوت دریا جیسی، شفقت آفتاب کی طرح، توجہ زمین کی طرح۔ نیکوں کی صحبت نیک کام کرنے سے بہتر اور برے لوگوں کی صحبت بدی کرنے سے بہتر ہے۔ اللہ کی مخلوق سے محبت کرو، نفرت کسی سے بھی نہ کرو۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آپ نے ابھی تک جو بھی سنا ہے آپ نے غور کیا ہے کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ایک ولی کامل، ایک معتبر عالم ہے۔ آپ بہت ہی زیادہ رحم دل، آپ کی بارگاہ میں ہر دھرم کے لوگ آتے ہیں۔ آپ نے کبھی بھید بھاؤ نہیں کیا۔ آپ نے جیسا سلوک اپنے مرید سے کیا بالکل ویسا سلوک آپ نے غیروں سے بھی کیا ہے۔ آپ سب سے محبت کرتے۔ آپ کا یہ قول بہت مشہور ہے کہ محبت سب سے کرو، نفرت کسی سے نہیں۔ آپ نے سبھی کے دلوں میں پریم بھائی چارے کا پرچم لہرایا ہے۔ آج بھی دیش کی بڑی بڑی مشہور ہستیاں آپ کے آستانے پر جاتی ہیں اور آپ کے وسیلے سے دعائیں منتیں مانگتی ہیں۔ آپ سے ہر مذہب کے لوگ عقیدت رکھتے ہیں۔ آپ ہند کے ولیوں کے سلطان ہیں۔ اہل ہند آپ کو اپنا پیشوا مانتے ہیں، لیکن ہم اور آپ کسی ولی کے مقام کو طے نہیں کر سکتے۔ خواجہ غریب نواز کی زندگی سے سبق لیں، وہ ہمارے پیشوا ہیں اور رہیں گے، اور آپ کے صدقے میں اللہ ہم سب کے گناہوں کو مٹا کر نیک صالح مومن بننے کی توفیق عطا کرے۔ آمین اللہم آمین۔ آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں، کیا پتہ کس کے منہ سے نکلا ہوا آمین کب قبول ہو جائے۔ خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، نہیں مرحوم کبھی مانگنے والا تیرا، یا معین حق معین۔ تو دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہوں تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دینا۔